जी बिल्कुल, भाना में यूरिया खाद का जो बुरान है वो शिद्दत इख्तियार कर चुका है। जो तहसील इंतज़ामिया है वो मुकर्रर करदा कीमतों पर जो है खाद है उसकी फराहमी यकीनी बनाने में जो है वो मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देती है। मुल्क में रेट की अद्दी की हैसियत रखने वाले किसान जो हैं वो दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। अगर हमारा कैमरा मैन आपको दिखा सके तो ये पीछे आप देख सकते हैं कितना रश है। आज किसान यहाँ पर जो है वो खाद खरीदने के लिए आ गए हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या सूरत हाल है। और हमारे साथ इस वक्त एक किसान मौजूद हैं जो यहाँ पर खाद खरीदने के लिए आए। मजीद इस हवाले से इनसे बात करते हैं। भाईजान, खाद के हवाले से आपका क्या कहना है? मैं ये बताना चाहता हूँ, मेरा नाम साजिद अली है कि हम लाइन में खड़े हैं, तकरीबन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और वज़ीर आज़म की हुकूमत में ही हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ा है और माजूर आदमी हूँ। और मैंने तकरीबन इनको कितनी मिन्नतें की हैं, ये मानते ही नहीं है। ब्लैक ये दे रहे हैं खाद, तकरीबन 1700 कीमत इसकी मुकर्रर है और 2000 में ये सेल कर रहे हैं। ये सभी जो ज़िम्मेदार बड़े लोग हैं उनको ब्लैक मेल करके ये खाद दे रहे हैं। हम माजूरों की कोई सुनता नहीं, हम भिखारियों की तरह लाइन में खड़े हैं। ये एक वज़ीर आज़म से हमारी अपील है कि ये बुरान जो ख़त्म किया जाए और हमारी फसलें जो हैं तबाह हो रही हैं। हम लाइनों में खड़े हैं, 2-3 बोरियां लेने तो वो भी हमें नहीं मिलती, 2500 में ये ब्लैक सेल कर रहे हैं। ये हमारी वज़ीर आला और वज़ीर आज़म से अपील है कि ये बुरान ख़त्म किया जाए। जी बिल्कुल, आपने किसान की बात सुनी। इनका कहना है कि मैं मजदूर आदमी हूँ और सुबह से लाइन में लगा हुआ हूँ और यहाँ पर जो मनपसंद लोग हैं उनको खाद से नवाजा जा रहा है। ब्लैक में खाद जो है वो फ़रोख्त की जा रही है। तो हमारा वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर आला पंजाब से हम अपील करते हैं कि इसका नोटिस लिया जाए ताकि हमें मुकर्रर करदा कीमतों पर जो खाद है उसकी फराहमी यकीनी बनाई जा सके। जी, वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर DPO मोहम्मद अली वसीम की तरफ से रोज़ाना की बुनियाद पर खुली कचहरी का सिलसिला जारी। DPO मोहम्मद अली वसीम ने आए हुए साइलिन के बराह रास्त मसाइल सुने, जहां पर मुख्तलिफ साइलिन अपनी शिकायत के सिलसिले में पेश हुए, जिसमें साइलिन ने DPO को अपनी अपनी शिकायत से आगाह किया। DPO डेरा गाजी खान मोहम्मद अली वसीम ने खुली कचहरी में आने वाले तमाम साइलिन की शिकायत को बगौर सुनकर मौके पर ही मुतालिका अफसरान को मेरिट पर शिकायत दूर करने के अहकाम जारी किए। खैरपुर गवर्नमेंट मुमताज़ डिग्री कॉलेज खैरपुर यूनिट इसकंटवा में मरहूम सैयद अफजाल हैदर शाह समीत साबका वाइस चेयरमैन के लिए दुआ मांगी गई, जिसमें कॉलेज के प्रिंसिपल हातिम फलपोटो समीत टीचिंग स्टाफ और नॉन टीचिंग स्टाफ, सिंध कॉलेज नॉन टीचिंग के अहदेदारान ज़मीर हुसैन अबड़ू, नायब सदर डिस्ट्रिक्ट खैरपुर ज़हीर नारिजो, जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट खैरपुर मोहम्मद अरशद फलपोटो, अब्दुल जब्बार मेतलो, जनरल सेक्रेटरी यूनिट मुमताज़ कॉलेज सलाउद्दीन मेमन थे, जिसमें तकरीब के बतौर मेहमान खास खालिद हुसैन मंगी, अजीजुल्लाह भट्टी, हुजूर बख्श नारिजो थे। खैरपुर में मोहब्बत की अजीब दास्तान, खातून स्कूल टीचर को अपनी ही क्लास के तालिब इल्म से मोहब्बत हो गई। प्यार इतना बढ़ गया कि दोनों ने शादी के लिए घर से भागकर शादी भी कर ली। खैरपुर के करीब गंबट में कायम सादिक पब्लिक स्कूल की उस्तानी को अपनी ही क्लास के तालिब इल्म से मोहब्बत हो गई। प्यार इतना बढ़ गया कि दोनों ने भागकर पसंद की शादी भी कर ली। खैरपुर गंबट में वाक़ सादिक पब्लिक स्कूल में खातून टीचर ने नोहम जमात के तालिब इल्म के साथ फरार हो गई। टीचर शहला गुल और तालिब इल्म शाहजेब ने शादी के लिए घर से फरार भी हो गए थे, जबकि इधर लड़की की वालदा की मदइयत में तालिब इल्म शाहजेब के खिलाफ गंबट थाने में अगवा का मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। इसी के बाद दोनों ने पसंद की शादी करने वाले उस्तानी और तालिब इल्म का वीडियो बयान भी सामने आ गया है, जिसमें उस्तानी शहला गुल और तालिब इल्म शाहजेब ने अपनी जारी वीडियो पैगाम में कहा है कि हमने अपनी पसंद और बिना किसी दबाव के पसंद की शादी की है, लिहाजा इस बात को इतना न बढ़ाया जाए। इधर प्रेमी जोड़े ने आला हुकाम से तहफ्फुज़ का भी मुतालबा कर दिया। असांजो निकाहनामो आहे, असां राज़ ख़ुशीअ सां निकाहनामो कयो आहे। असांते का बि ज़ोर ज़बरदस्ती न कयो। जेके बि फेक इहे हलायो था, मोहम्मद उस्मान वारे पुट छोकिरी भॼाई आहे या का बि तव्हां पंहिंजी ग़लतफ़हमी कढी छॾियो। ॿुधव, असां राज़ ख़ुशीअ सां शादी कई आहे ऐं तव्हां जेके बि फेक ड्रामा बामा कयो था इहे सभु कुझु छॾे ॾियो। असांखे खुश रहण ॾियो ऐं तव्हां बि खुश रहो। जिला इंतजामिया और PHA मुल्तान का विहाड़ी चौक लीनर पार्क पर गैर कानूनी काब्जन के खिलाफ मुश्तरका ग्रैंड ऑपरेशन, भारी मशीनरी और पुलिस भी मौजूद। DG PHA सैयद शफकत रजा और असिस्टेंट कमिश्नर ख्वाजा उमैर मौजूद। एडमिनिस्ट्रेटर पार्क्स शाहिद कामरान और मोहम्मद असगर भी मौजूद। पार्कों और ग्रीन बेल्ट्स पर तजावुजात और काब्जन को बर्दाश्त नहीं करेंगे। तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन बिला तफरीक जारी रहेगा। जिला इंतजामिया शहर में तजावुजात के खिलाफ मुतहर्रिक हैं। मुस्तकबिल में ऑपरेशन बिला तफरीक जारी रहेगा। दफ्तर एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल पुलिस मुल्तान, शोबा ताल्लुकात आमा मोरखा 22 फरवरी 2022। मुल्तान RPO जावेद अकबर रियाज का ब्रांच हेड से इजलास में दफ्तर के इंतजामी उमूर ज़ेर बहस आए। अफसरान व अहलकारान के तबादलों पर अमल दरामद किया जाए। 20 अफसरान व अहलकारान को रीजनल ऑफिस से रिलीव कर दिया गया।
اجلاس میں ADIG سعدیہ سعید، DSP لیگل افتخار احمد شریک، اجلاس میں PSO محمد یوسف بھٹی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر عبدالرحیم و دیگر افسران کی بھی شرکت۔ پیشہ ورانہ امور خوش اسلوبی سے سر انجام دیں، ریجنل آفس آنے والے سائلین کے مسائل حل کریں۔ ترجمان ریجنل پولیس آفیسر ملتان۔ ننکانہ صاحب تھانہ صدر کی حدود میں ڈاکو ناکہ، 3 نامعلوم ڈاکوؤں نے راہگیروں کو روک کر لوٹ لیا۔ ڈاکوؤں نے اسلحہ کے زور پر راہگیروں سے 90,000 سے زائد رقم چھین لی۔ ڈاکوؤں نے پولیس اہلکار کو بھی نہ بخشا۔ سفیان نامی پولیس اہلکار بھی ڈاکوؤں کے ہتھے چڑھ گیا۔ ننکانہ صاحب ڈاکو واردات کے بعد بآسانی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ننکانہ صاحب تھانہ فیض آباد پولیس کی بڑی کارروائی، خطرناک ڈکیت و مویشی چور گینگ سرگنا سمیت گرفتار۔ ننکانہ صاحب لاکھوں روپے مالیت کے 7 مویشی، 2 موٹر سائیکل، 4.5 لاکھ روپے نقدی اور اسلحہ برآمد۔ شہباز کمیانہ گینگ اہلیان ننکانہ کے لیے خوف کی علامت بنی ہوئی تھی۔ ننکانہ صاحب ملزمان سے ڈکیتی و چوری سمیت 11 مقدمات ٹریس، مزید تفتیش جاری۔ ننکانہ صاحب سکھ برادری نے بھی بھارتی ریاست کرناٹک میں جنونی ہندوؤں کی طرف سے مسلمان طالبہ کے ساتھ امتیازی سلوک کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ سکھ ان پاکستان سیوا سوسائٹی کے صدر سردار سرجیت سنگھ کنول نے گوردوارہ جنم استھان ننکانہ صاحب میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی ریاست کرناٹک میں مسلمان طالبہ کے ساتھ ہندوؤں کے امتیازی سلوک نے ایک مرتبہ پھر دنیا کو بھارت کا اصل چہرہ دکھا دیا ہے، جہاں سکھوں اور مسلمانوں سمیت تمام اقلیتوں کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہادر مسلمان طالبہ مسکان نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے اور سوئے ہوئے ضمیروں کو جگانے کی کوشش کی ہے۔ پوری سکھ قوم مسکان کے ساتھ کھڑی ہے اور بھارتی حکومت سے مطالبہ کرتی ہے کہ اسلام میں حجاب کی اہمیت کے پیش نظر مسلمان طالبات کو حجاب پہننے کی اجازت ہونی چاہیے۔ انہوں نے بھارت میں سکھوں اور مسلمانوں کو تمام انسانی حقوق دینے کا بھی مطالبہ کیا۔ یونائیٹڈ ہیومن رائٹس کونسل پاکستان چیئرمین عبدالعزیز آرائی کے حکم پر وائس چیئرمین رانا محمد فاروق چوہان، چیف آرگنائزر رانا سعید انجم، صدر سندھ عالم خان جمالی، یونائیٹڈ ہیومن رائٹس کونسل پاکستان کی طرف سے نوکوٹ شہر سٹی پریس کلب نوکوٹ پہنچ گئے۔ وفد نے بچیوں اور ان کے والدین کے ساتھ تفصیلی گفتگو کی۔ محمود عالم خان کی رپورٹ کے مطابق ملاقات کے بعد وفد وائس چیئرمین رانا محمد فاروق چوہان نے سٹی پریس کلب نوکوٹ میں کانفرنس بھی کی۔ اس دوران چیف آرگنائزر رانا سعید انجم، صدر سندھ عالم خان جمالی بھی موجود۔ اس موقع پر متاثرین نے جو معلومات، حقائق و شواہد بتائے اور دکھائے، اس پس منظر میں کیس کے حوالے سے منتظر کمزوری اور خامیاں دیکھی گئیں۔ نوکوٹ پولیس کی غفلت سب سے اہم عنصر نظر آیا۔ دوسرا اہم عنصر یہ نظر آیا کہ بچیوں کا جوابدار جب اغوا کر کے لے گئے اور 27 گھنٹے کے بعد زیادتی کر کے پولیس والوں کے ذریعے بچیوں کو واپس کیا گیا۔ رحیم یار خان چولستان جیپ ریلی فیسٹیول کے موقع پر سجایا گیا جانوروں کی نمائش کا میلہ، جس میں نایاب نسل کے بکرے سلطان اور شیر دل نے پہلی پوزیشن حاصل کر لی۔ خوبصورتی اور صحت پر محنت کرنے والے مالک کو ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر محمد طارق کی جانب سے ٹرافی کا انعام دیا گیا۔ رحیم یار خان ناوز نخرے دکھانے والے قد آور بکرے جو لائے گئے چولستان جیپ ریلی فیسٹیول میں، تو ان کو دیکھنے کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد جمع ہو گئی۔ 5 روزہ جیپ ریلی فیسٹیول میں توجہ کا مرکز بننے والے بکرے سلطان اور شیر دل نے خوبصورتی اور صحت میں پہلی پوزیشن حاصل کر لی، جس پر ڈسٹرکٹ اسپورٹس افسر محمد طارق کی جانب سے بکرے مالک وسیم کورائی کو ٹرافی کا انعام دیا گیا۔ بکرے مالک کا کہنا ہے کہ مکھن اور ڈرائی فروٹس کے ساتھ وہ ان بکروں کی پرورش کر رہا ہے، جس کی محنت پر آج اس کے بکروں کو انعام ملا۔ میلے میں دیگر جانوروں کی نمائش بھی کی گئی، جس میں ناز نخرے دکھاتی بلیاں اور ڈاگز بھی شامل تھے۔ شکیل احمد، این نیوز، رحیم یار خان۔ روجھان کچا کے علاقے چک عمرانی میں راجن پور پولیس کی جانب سے قائم کردہ پولیس کمیونٹی ماڈل اسکول اب بندوق نہیں قلم چلے گی کا عملی نمونہ ہے۔ DPO راجن پور محمد کی سربراہی میں آج بھی راجن پور پولیس وہاں کے مقیم بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کر رہی ہے۔ ان بچوں کے ذہنوں کو آج بھی راجن پور کے جوان علم و حکمت سے روشناس کروا رہے ہیں۔ یہ وہ بچے ہیں جو ایک وقت میں فائرنگ کی گونجیں سننے کے عادی تھے، آج ان کے لبوں پر قومی ترانہ سننے کو ملتا ہے۔ یہ وہ بچے ہیں جن کو پیدا ہوتے ہی ہاتھوں میں بندوق دے دی گئی تھی۔ راجن پور پولیس نے ان بچوں کو قلم کی طاقت باور کروا کر ان کے ہاتھوں میں قلم تھما دیا۔ آج وہی بچے ہر صبح اسکول کے میدان میں یہ دعا زندگی ہو میرے پروانے کی صورت یا رب، علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب، آواز بلند پڑھتے سنائی دیتے ہیں۔ راجن پور پولیس نے ان بچوں کو یہ باور کروا دیا ہے کہ ایک تعلیم اور شعور ہی انسان کی شخصیت کو نکھارتا ہے اور انسان کو اپنے ملک کے لیے مفید شہری بناتا ہے۔ کچا کے اسکول میں بچوں کو تعلیم دینے والے اعلیٰ تعلیم یافتہ پولیس اہلکار ایک محافظ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک معلم کا کردار بھی ادا کر رہے ہیں، جو امن و امان کے قیام کے ساتھ کچا کی سرزمین کی تعلیم سے آبیاری کر رہے ہیں۔ راجن پور پولیس کے آج کے لگائے ہوئے پھول اور درخت کل کے سایہ دار اور تناور درخت ثابت ہوں گے۔
راجنپور پولیس کے جوان اور پورا محکمہ اپنے بجٹ اور اپنی تنخواہوں سے اس اسکول کا نظام چلا رہی ہے، جہاں بچوں کو مفت کتابیں، مفت یونیفارم اور ایک ٹائم کا مفت کھانا فراہم کرتی ہیں۔ ان بچوں کو سال کے آخر میں تعلیم میں اچھی کارکردگی دکھانے پر انعامات سے بھی نوازا جاتا ہے۔ آج ان بچوں کے چہروں سے ڈر اور خوف کے بجائے خود اعتمادی اور شعور چھلکتا ہے، اور یہ پھول آگے جا کر پورے جہان کو اپنی مہک سے مہکائیں گے۔ ڈی پی او راجنپور محمد افضل کی جانب سے کچا میں قائم اسکول کی مکمل طور پر نگرانی کی جاتی ہے۔ بچوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ بچوں کی صحت کا بھی بھرپور خیال رکھا جاتا ہے۔ بچوں کو غیر نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے کی ترغیب دی جاتی ہے، جو ان کی جسمانی نشوونما کے ساتھ ان کی ذہنی نشوونما کے لیے انتہائی مفید ہے۔ ڈی پی او راجنپور محمد افضل ہمیشہ اس عزم کا اظہار کرتے ہیں کہ تعلیم ان ذرائع میں سے ایک بنیادی ذریعہ ہے جس کی بدولت کچا جیسے علاقے میں امن و امان اور شعور کا بول بالا ہو سکتا ہے۔ ہم اپنے محدود وسائل میں اس اسکول کی رونقیں قائم و دائم رکھیں گے اور وہاں کے بچوں کو ملک کا مفید شہری بنانے کی کاوشیں جاری رکھیں گے۔ ڈپٹی کمشنر راجنپور عدنان محمود ایوان کا راجنپور شہر کے پارکس اور گرین بیلٹس کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر راجنپور نے پارکس اور گرین بیلٹس کی تعزین و آرائش کے لیے مختلف محکموں کو ٹاسک دے دیا۔ پارکس کو صاف ستھرا کر کے ان تک عوام کی رسائی کو یقینی بنایا جائے۔ ڈپٹی کمشنر راجنپور عدنان محمود ایوان نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس اینڈ پلاننگ فہد خان بلوچ کو ان پارکس کی خوبصورتی کو بہتر کرنے کے لیے فوکل پرسن مقرر کر دیا۔ میری اولین ترجیح ہے کہ ہمارے معزز شہریوں کو بہترین سہولیات مہیا ہوں۔ عدنان محمود ایوان، ڈپٹی کمشنر راجنپور۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر راجنپور محمد افضل کی ہدایات پر ضلع بھر میں ایس ڈی پی اوز کی جانب سے اپنے متعلقہ سرکل میں موجود تمام پیٹرولنگ چیک پوسٹ کا انسپیکشن۔ وزٹ کے دوران ایس ڈی پی اوز کی جانب سے ریکارڈ کا انسپیکشن کیا گیا اور چیک پوسٹ پر موجود گاڑیوں کو چیک کیا گیا۔ ڈیوٹی اور گشت پر مامور ملازمان کے ٹرن آؤٹ کو چیک کیا گیا اور پیٹرولنگ پولیس کے ملازمان کو ڈیوٹی سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ ایس ڈی پی اوز کی جانب سے ملازمان کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا گیا کہ ایس او پیز کے مطابق اپنے فرائض منصبی کی احسن طریقے سے سر انجام دہی کو یقینی بنایا جائے۔ گشت کے مقررہ اوقات میں ہائی ویز پر مؤثر گشت کی جائے۔ گشت پر مامور موبائل وین کو کسی ہائی وے پر کسی بھی وقوع کی صورت میں فوری پہنچنے کی ہدایات جاری کی گئیں۔ پنجاب بارڈر ملٹری پولیس نے 132 سال بعد نئی تاریخ رقم کر دی۔ پہلی خاتون اہلکار کو قبائلی علاقے کی فورس کا حصہ بنا دیا گیا۔ اہلکار شازیہ بی بی کا کہنا ہے، مجھے اہلکار بھرتی ہونے پر فخر ہے، اب قبائلی خواتین کا حوصلہ بلند ہوگا۔ ڈیرہ غازی خان اور راجنپور کے قبائلی علاقے میں تعینات فورس میں 132 سال بعد پہلی خاتون اہلکار فورس کا حصہ بنی ہیں۔ اہلکار شازیہ بی بی کا کہنا ہے کہ میں بیوہ خاتون ہوں، میرا خاوند بارڈر ملٹری پولیس میں دوران سروس بیماری کے باعث انتقال کر دیا گیا تھا۔ میں نے ہمت نہیں ہاری، بارڈر ملٹری پولیس کی پہلی خاتون اہلکار ہونے کا اعزاز حاصل ہوا۔ کمانڈنٹ بارڈر ملٹری پولیس محمد عمران کے مطابق آج ایک خاتون اہلکار اس فورس کا حصہ بن گئی ہیں۔ بہت خوشی کی بات ہے، پہلے ہمیں خواتین کے کیسز میں بہت مشکل ہوتی تھی۔ خبر شامل کرتے ہیں صادق آباد سے۔ ہمارے نمائندے محمد صدیق کی رپورٹ کے مطابق پہلا آل تحصیل لیول ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ صادق آباد۔ ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ صادق آباد 11 فروری صبح 9 بجے تا شام 6 بجے تک 6 ٹیموں کے درمیان کھیلا گیا، جس کے سرپرست اعلیٰ مہر فاروق احمد صاحب، جو کہ موجودہ امیدوار برائے جنرل کونسلر وارڈ نمبر 17، اور یہ ٹورنامنٹ 6 ٹیموں کے درمیان بھرپور جوش کے ساتھ کھیلا گیا۔ ان 6 ٹیموں میں شہباز کرکٹ کلب، جیو خان کرکٹ کلب، حق باہو کرکٹ کلب، الجنا کرکٹ کلب، منگریو کرکٹ کلب، ینگ اسٹار کانسٹیبلز کرکٹ کلب شامل تھیں۔ میچ کچا شاہی روڈ کے کرکٹ میدان میں کھیلا گیا۔ اس ٹورنامنٹ کو دیکھنے کے لیے جمع غفیر اکٹھا ہو گیا۔ میچ دیکھنے والوں کا کہنا تھا کہ ایسے ٹورنامنٹ صادق آباد میں ہوتے رہنا چاہیے اور ہمیں چاہیے۔ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں مہر فاروق صاحب کا، جنہوں نے اس گہما گہمی کے دور میں بھی کھیل اور کھیلنے والوں کو اکیلا نہیں چھوڑا۔ انہوں نے یہ پورا میچ اپنے زیر نگرانی کروایا اور ونر ٹیم جیو خان کرکٹ کلب کو بڑی ٹرافی کے ساتھ بڑا انعام بھی دیا گیا، اور وہاں موجود لوگوں کا کہنا تھا کہ اس طرح کے میچ ہونے چاہیے اور یہ عوام کے انٹرٹینمنٹ کا وجہ بنتے ہیں، اور یہ بھی کہا کہ ہم تہہ دل سے مہر فاروق صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ ٹورنامنٹ کروایا۔ نواحی علاقہ محمود کوٹ شہر میں قدیمی لنڈا بازار، جو ہفتہ کے دن ایک روز کے لیے ہی لگتا ہے، روزمرہ ضروریات زندگی کی اشیاء سستی مہیا کرنے میں اس کا کوئی ثانی نہیں۔ غریب و امیر لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ایک دن لگنے والے اس لنڈا بازار کو دیہاتی لوگ کسی نعمت سے کم نہیں سمجھتے اور خریداری کے لیے ہفتہ کے دن کا بڑی بے صبری سے انتظار کیا جاتا ہے۔ تفصیلات کے مطابق نواحی علاقہ محمود کوٹ شہر میں لگنے والا قدیمی لنڈا بازار، جہاں مرد و خواتین کا رش ہوتا ہے، محمود کوٹ شہر کی پہچان بن چکا ہے۔
दूर दराज इलाकों मुल्तान, मुजफ्फराबाद, शुजाआबाद, मुजफ्फरगढ़, डीजी खान, शाहजमाल, लिया से दुकानदार एक दिन के लिए यहाँ आकर अपने अपने स्टॉल लगाते हैं। करीबी इलाकों के अलावा दूर दराज से देहाती लोग यहाँ खरीदारी करने के लिए आते हैं और एक दिन के लिए लगने वाली दुकानों से हफ्ता भर के सामान की खरीदारी कर ली जाती है। यहाँ ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया सस्ती मिलती हैं, जैसे सब्जी, फ्रूट, जूते, कपड़े, मट्टी के बर्तन, परिंदे, पौधे, हैंडमेड चीज़ें, प्याले, घड़े, पोल्ट्री, अंडे वगैरह। ये तमाम चीज़ें बाज़ार से बहुत सस्ती मिलती हैं, इसलिए लोग जोक दर जोक यहाँ आते हैं और हफ्ता भर के लिए अशिया ख़रीद कर ले जाते हैं। मियाँ जाफ़िर हुसैन और मियाँ साजिद रहमान ने बताया कि इस लंडा बाज़ार से गरीब और अमीर सब फ़ायदा उठाते हैं। यहाँ सेकंड हैंड और हैंडमेड अशिया बहुत पसंद की जाती हैं। बाज़ार में अगर एक सूट 1000 रुपए का मिलता है तो यहाँ लंडा बाज़ार में वो 250 में ख़रीद कर लिया जाता है। इस तरह रज़ाइयाँ और दीगर सामान भी इस लंडा बाज़ार से बआसानी और बारियात ख़रीदा जा सकता है। इसी वजह से यह हफ्ता के दिन ख़रीदों का जमे अफीर होता है और लोग हफ्ता भर के लिए यहाँ से चीज़ें ख़रीद कर ले जाते हैं। मोहम्मद शाहिद भुट्टा, एन न्यूज़। टंडुअल्ला यार रिपोर्ट। तैमूर रजा कायम खानी, कुरान खानी व दुआइयाँ तकरीब। शहीद खलीलुर रहमान भोलो खानजादा भाई के साले सवाब के लिए भोलो शहीद चौक किला एरिया में यूनिट 1B की जानिब से कुरान खानी और आयत करीमा का विर्द किया गया। दुआइयाँ तकरीब में डिस्ट्रिक्ट ऑर्गेनाइजर रईस अहमद खानजादा भाई, ज्वाइंट ऑर्गेनाइजर शाहिद आलम कायम खानी भाई और अराकीन डिस्ट्रिक्ट कमेटी भोलो भाई शहीद के भाई यूनिट्स के जिम्मेदारान तहरीकी साथी साबिक हक परस्त कौंसलर समीद हक परस्त अवाम कसीर तादाद में शरीक हुई और शहीद खलीलुर रहमान भोलो खानजादा भाई व शोहदाए हक परस्त के दर्जात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गईं। मुल्तान विमन यूनिवर्सिटी मुल्तान में यूएस पाकिस्तान यूनिवर्सिटी पार्टनरशिप प्रोग्राम 2020-22 के सिलसिले में 2 रोज़ा वर्कशॉप शुरू इख्तिताम पजीर हो गई, जिसका उन्वान यूनिवर्सिटियों के दरमियान तजुर्बात का इश्तराक और फैकल्टी की सलाहियतों को उजागर करना था। वर्कशॉप का इनेकाद कराकरम यूनिवर्सिटी और विमन यूनिवर्सिटी के शोबा सेंटर ऑफ प्रोफेशनल डेवलपमेंट के मुश्तरका ताबून से किया गया। आखिरी रोज कराकरम यूनिवर्सिटी के शोबा औरक के डायरेक्टर डॉक्टर अफजल ने एंटरप्रेन्योरशिप के लिए एक मुतहर्रिक और पायदार माहौलियाती निज़ाम की अहमियत को उजागर करने के बारे में लेक्चर दिया। उन्होंने शुरा को बताया कि एंटरप्रेन्योरशिप को फरोग देने में मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स का क्या किरदार होता है। इख्तिराई एंटरप्रेन्योरशिप पुराने सनाती ढांचे की तजदीद में मदद कर सकती है। किस तरह सनाती मुंतकली के इलाकों को मुख्तलिफ शोबों में इख्तिराई एंटरप्रेन्योरशिप की हिमायत करने की ज़रूरत होती है। ऐसे में नेटवर्किंग की अहमियत, एक कामयाब कारोबारी माहौलियाती निज़ाम कैसे तैयार किया जा सकता है, सनाती मुंतकली के इलाकों को कारोबारी और निजी शोबे की शमूलियत को फ़रोग देने में किन चैलेंजों और मौक़े का सामना है। इख्तितामी तकरीब के मेहमान खुसूसी वाइस चांसलर डॉक्टर उज़मा कुरैशी ने आखिरी सेशन से खिताब करते हुए कहा कि असातिज़ा की तदरीसी सलाहियतों को निखारने के लिए ऐसी वर्कशॉप का एहतमाम करना ज़रूरी है। ये तालबात की पेशा वराना तरबियत उजागर करने में नुमाया किरदार अदा करती हैं। उन्होंने कहा कि इस वर्कशॉप में हम कारोबारी माहौलियाती निज़ाम के बारे में आगाही पैदा करने में कामयाब रहे हैं। कारोबारी माहौलियाती निज़ाम के बारे में मुश्तरका बेहतरीन तर्ज अमल से कामयाबी हासिल की जा सकती है। इस वर्कशॉप से एंटरप्रेन्योरशिप में रिसर्च कल्चर को फ़रोग दिया गया है। इस मौके विमन यूनिवर्सिटी मुल्तान और कराकरम यूनिवर्सिटी के माबैन MOU भी साइन किया गया। तकरीब में वाइस चांसलर डॉक्टर अताउल्ला खान और रजिस्ट्रार डॉक्टर कमर रुबाब ने दस्तखत किए। MOU के मुताबिक दोनों यूनिवर्सिटियां समाजी उलूम, इस्लामियात, कानून, इक्तसादियात, तदरीस, तालीम और अमन रवादारी हम आहंगी को फ़रोग देने के लिए कम्युनिटी के कामों के शोबों में नौजवानों और दीगर पेशावर अफराद की तरबियत और सलाहियत साजी के शोबे में ताबून करेंगी। इस मौके पर डॉक्टर मरियम जैन, डॉक्टर सादिया इरशाद और दीगर असातिज़ा भी मौजूद थी। इस वर्कशॉप का एहतमाम सेंटर ऑफ प्रोफेशनल डेवलपमेंट वुमेन यूनिवर्सिटी मुल्तान के तहत किया गया था। मेहर से खबर शामिल करते हैं कि थर्री मोहब्बत में डॉक्टर परवीन रिंद को जिनसी हिरासत करने वाले वाक़े के खिलाफ एहतिजाजी मुजाहरा किया गया। डॉक्टर परवीन रिंद को जिनसी हिरासत करने वाले जवाबदार प्रोफेसर गुलाम मुस्तफ़ा राजपूत, वार्डन आतिका और दीगर जवाबदारों की गिरफ्तारी के लिए SUP के निगरान में मुजाहरा किया। नवाब शाह मेडिकल यूनिवर्सिटी में दादू की डॉक्टर परवीन रिंद को हिरासत करने पर मुख्तलिफ तंजीमों ने मिलकर एहतिजाजी मुजाहरा किया, जिसमें SUP तालका मेहड़ के सदर गुलाम शब्बीर मंगी, GA सिंध इनकलाबी मरकजी चेयरमैन गाजी खान सोलंगी, साबिर राधी, नदीम खानजादा, शहरी इत्तेहाद सदर मुमताज़ मेंगल, इखलाक चांडियो, अल्लाह जड़ियो लाशारी, सनी एक्शन कमेटी के रहनुमा सदरुद्दीन जानोरी, दीदार बरोही और दीगर ने एहतिजाजी मुजाहरा किया। एहतिजाजी मुजाहिरीन मेन चौक पर धरना देकर बैठ गए और मुजाहिरीन ने प्ले कार्ड्स और झंडे
झंडे उठाए रखे थे और सख्त नारेबाजी करते रहे। उन्होंने कानूनी इदारों और हुकूमत से मुतालबा किया कि जवाबदारों को गिरफ्तार करके कानून के तहत उनको सख्त सजा दी जाए और डॉक्टर परवीन रिंद को इंसाफ दिलाया जाए। उन्होंने कहा कि अगर तालीमी इदारों की इंतजामिया ने नाइंसाफी में मुलव्विस हो तो हुकूमतें नाअहल साबित होती हैं और इस तरह के वाक़यात में शर्म से सर झुक जाते हैं। उन्होंने लाड़काना के वाक़े को दोहराया और सिंध की बेटी शीरीं काज़मी और नम्रता कुमारी जैसी वाक़यात अफसोसनाक हैं और इस वाक़यात में मुलव्विस जवाबदारों को कीमती किरदार तक पहुँचा देना चाहिए। उन्होंने कहा कि सिंध की बेटियाँ स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में महफूज नहीं हैं और उनकी वालिदैन मायूसी के शिकार हैं। और उन्होंने कहा यह एहतजाज का सिलसिला इस वक्त तक जारी रहेगा जब तक जवाबदारों को कीमती किरदार तक ना पहुँचाएं। रिपोर्ट अमीर अली कलहोड़ो, एन न्यूज़, HD मेहर। उनका एक तरीक़ेकार है जिसके ऊपर वो जल्दा वैसे भी दे रहे हैं या जिला में काम कर रहे हैं और हम मॉनिटर करेंगे, डिपार्टमेंट मॉनिटर करेगा। आपको कोई टोल फ्री नंबर भी दे दिया गया है लोगों को जो कि मतलब अगर किसी को शिकायत हो। मुकामी स्कूल की जानिब से भारतीय यूनिवर्सिटी के बाहर हिजाब पहनकर अल्लाहू अकबर का नारा लगाने वाली मुस्कान को खराज तहसीन पेश करने के लिए रैली का एहतमाम किया गया। तालबात के हिजाब पहनकर अल्लाहू अकबर के नारे लगाए गए। चिनियोट के तालबात ने भारतीय इंतहा पसंदों के सामने डट जाने वाली मुस्लिम तालबा मुस्कान को खराज तहसीन पेश करने के लिए रैली निकाली गई, जिसमें सैकड़ों तुलबा व तालबात ने रैली में शिरकत की। इस मौके पर हिजाब पहने हुए तालबात ने अल्लाहू अकबर के नारे लगाए और पूरी दुनिया को इस बात का पैगाम दिया है कि मुसलमान अमन व सलामती का पैकर हैं और हिजाब पहनकर खवातीन से नफरत करना गैर इंसानी और गैर इखलाकी है। तालबात ने कहा है कि भारतीय मुस्लिम तालबा मुस्कान ने पूरी दुनिया को पैगाम दिया है कि भारतीय इंतहा पसंद हिंदू अक़लियतों के लिए खौफ की अलामत बने हुए हैं और इन इंतहा पसंदों की वजह से भारत में अक़लियतों पर होने वाले मुजालिम काबिल अफसोस हैं, जिस पर अक़वाम मुत्तहिदा को नोटिस लेना चाहिए और मुजालिम का सिलसिला ख़त्म करवाना चाहिए। चिनियोट डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर चिनियोट कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद आमिर खान नियाजी ने ओपन डोर पॉलिसी के तहत लोगों के मसाइल सुने। DPO ने पेश होने वाले लोगों के मसाइल सुने। दरख्वास्तें मुताल्लिका अफसरान को मार्क करके दाद रसी यकीनी बनाने की हिदायत की। DPO ने कंप्लेंट सील अफसरान को हिदायत की कि लोगों की दाद रसी यकीनी बनाकर दरख्वास्तों की फॉलो अप रिपोर्ट पेश की जाए। मेरिट की बुनियाद पर बर वक्त इंसाफ की फराहमी तरजीह। लोग पुलिस से मुताल्लिका या दीगर किसी भी मसले की सूरत में बगैर किसी सिफारिश पर्ची के मुझे मिल सकते हैं। कानून व इंसाफ की बालादस्ती पब्लिक सर्विस डिलीवरी को बेहतर बनाने के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। DPO कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद आमिर खान नियाजी, तर्जुमान पुलिस। ननकाना साहब कचहरी चौक में खवातीन का पुलिस के खिलाफ एहतजाज। मेरे खाविन जफर इकबाल को पुलिस ने मंशियात के झूठे मुकदमे में गिरफ्तार किया हुआ है। कौसर बतूल नामी खातून ने चक नंबर 1063 थाना बड़ा घर की रिहायशी है। SHO थाना बड़ा घर हमसे नारवा सलूक कर रहा है। मुखालफिन ने हब्स बेजा में रखा। पुलिस मुद्दई के साथ मिली हुई है। मुखालफिन ने पुलिस को खरीद लिया है। मुखालफिन हमसे ईंटों का भट्टा हथियाना चाहते हैं। 2 साल से अदालत के चक्कर लगा लगा कर थक गए हैं। पुलिस जुल्म व ज़्यादती कर रही है। पुलिस थाना सिटी ननकाना साहब की मुदाखलत पर एहतजाज खत्म।